बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदावंद आलम सूरह बनी इसराइल में इरशाद फरमाता है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा। आपके रब ने फ़ैसला कर दिया है कि तुम उसके सिवा किसी की बंदगी और इबादत न करो और वालिदैन के साथ नेकी करो, और अगर इनमें से एक या दोनों तुम्हारे पास हों और बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो इन्हें उफ़ तक न कहना और इन्हें झिड़की भी मत देना, बल्कि इनसे इज़्ज़त और एहतराम के साथ बात करना। इससे अगली आयत में भी खुदावंद आलम फरमाता है कि वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहज़्ज़ुल्ल मिनर रहमा वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा, और लुत्फ़ और मोहब्बत से इनके सामने इनकिसारी का पहलू झुकाए रखो और फिर कहो, ए मेरे रब, इन पर रहम फरमा जिस तरह इन्होंने मुझे बचपन में शफ़क़त और मोहब्बत से पाला था। वालिदैन बुढ़ापे की उम्र तक जब पहुंच जाते हैं तो इस वक्त औलाद की तवज्जो, मोहब्बत और एहतराम के मोहताज होते हैं। इनसे तौहीन आमेज़ गुफ्तगू न करो, क्योंकि इस बुढ़ापे की उम्र में अब वो दूसरे की मदद के बग़ैर चल फिर नहीं सकते और ना ही अपनी जगह से उठ सकते हैं। यहाँ तक कि हो सकता है कि गंदगी भी अपने से दूर न कर सकते हों। ऐसी हालत में औलाद की बहुत बड़ी आजमाइश शुरू हो जाती है। देखना यह है कि इस हालत में औलाद माँ बाप के वजूद को रहमत समझती है या मुसीबत। क्या ऐसे में सब्र हौसला के साथ माँ बाप की पूरे एहतराम से इज़्ज़त व एहतराम करती है, या घटिया और एहानत आमेज़ अल्फाज के साथ इन्हें ज़ुबान के निस्तर चुभ होती है। यहाँ तक कि बाज़ औक़ात औलाद खुदा से इनकी मौत का तकाज़ा करके इन्हें अज़ियत पहुँचाती है। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस नक़ल है कि एक शख्स तवाफ़ में मशगूल था। उसने अपनी माँ को कांधों पर उठा रखा था और उसे तवाफ़ करवा रहा था। तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इस हालत में देखा तो उस शख्स ने अर्ज़ की, क्या ये काम करके मैंने अपनी माँ का हक़ अदा कर दिया? तो आपने फरमाया, नहीं, यहाँ तक कि तुमने वज़ हमल के वक्त की, यानी जब तू पैदा हो रहा था तेरी माँ के मुँह से दर्द की वजह से आह निकली, अभी तुमने उस आह का बदला भी नहीं दिया। इसी तरह एक नौजवान पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। अर्ज़ करता है कि मैं एक खुश खुरम और ताकतवर नौजवान हूँ। मेरा दिल चाहता है कि जिहाद में हिस्सा लूँ आपके साथ, लेकिन मेरी माँ है और बूढ़ी भी है, मेरे जाने पर राज़ी नहीं है। वो चाहती है कि तुम मेरी खिदमत करो। पैगम्बर अकरम ने उस नौजवान से फ़रमाया कि लौट जाओ और अपनी माँ के पास रहो, यानी उसकी खिदमत करो। कसम है उस खुदा की जिसने मुझे हक़ के साथ मबऊस किया, एक रात के जिसमें तेरी माँ तुझसे खुश रहे 1 साल के जिहाद से बेहतर है। दूसरी हदीस में पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इससे बचो कि माँ बाप तुम्हें आग कर दें, और इनके नाराज़ होने से बचो, क्योंकि जन्नत की खुशबू 1000 साल की मसाफत तक पहुँचती है। लेकिन ऐसा शख्स कभी भी ये खुशबू नहीं सूंघ सकता कि जो माँ बाप का आग करदा और नाफरमान हो। औलाद के ऊपर ज़रूरी है कि वालिदैन से मरबूत रहे, जहाँ भी हो, चाहे करीब हो चाहे दूर हो, और इनके हक़ में कसरत से दुआएं करता रहे, जो अइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम ने हमें तालीम फरमाई हैं, ताकि औलाद की महब्बत, दिलचस्पी, लगन और तवज्जो वालिदैन की तरफ मरकूज़ रहे। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहीफ़ सज्जादिया में वालिदैन के हक़ में बड़ी उम्दा, बेहतरीन और बेमिसाल कलिमात अपने रब के हुज़ूर इस तरह अर्ज़ करते हैं, और हमें भी चाहिए कि इन अज़ीम कलिमात को अपनी दुआओं में शामिल करें, हत्ता कि आप नमाज के क़ुनूत में इन दुआओं को पढ़ सकते हैं। वो ये हैं कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के हुज़ूर अर्ज़ करते हैं, अल्लाहुम्मा व इन सबक़त मग़फ़िरतुका लहुमा फ़शफ़िअहुमा फ़िय्या व इन सबक़त मग़फ़िरतुका ली फ़शफ़िअनी फ़ीहिमा। ऐ मेरे अल्लाह,
اگر تو نے میرے والدین کو مجھ سے پہلے بخش دیا تو انہیں میرا شفیع بنا، اور اگر مجھے پہلے بخش دیا تو مجھے والدین کا شفیع قرار دے۔ جو اولاد والدین کے سامنے تکبر اور غرور کی حالت میں وارد ہوتے ہیں، ان کے لیے امام زین العابدین دعا میں اس طرح پیغام دیتے ہیں کہ اللہم اجعلنی اہابہما ہیبۃ السلطان العصوف و ابرہما بر الام الرؤوف۔ اے اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں ان دونوں سے اس طرح ڈروں، خوف کھاؤں جس طرح کسی جابر بادشاہ سے ڈرا جاتا ہے، اور اس طرح ان کے حال پر شفیق اور مہربان رہوں جس طرح شفیق ماں اپنی اولاد پر شفقت کرتی ہے۔ جو اولاد والدین کے سامنے بدتمیزی اور بد اخلاقی کے انداز میں بات کرتے ہیں، ان کے لیے امام زین العابدین علیہ السلام دعا کے ذریعے پیغام دے رہے ہیں کہ اللہم خفض لہما صوتی وأطب لہما کلامی وألن لہما عریکتی وعطف علیہما قلبی وصیرنی بہما رفیقاً وعلیہما شفیقاً۔ اے میرے اللہ میری آواز کو ان کے سامنے آہستہ، میرے کلام کو ان کے لیے خوشگوار، میری طبیعت کو نرم اور میرے دل کو مہربان بنا دے، اور مجھے ان کے ساتھ نرمی اور شفقت سے پیش آنے والا قرار دے۔ اگر اولاد کی طرف سے والدین کو کوئی تکلیف پہنچی ہو تو اولاد کو امام زین العابدین علیہ السلام اپنی دعاؤں میں اس طرح تعلیم دے رہے ہیں اور امر بالمعروف کر رہے ہیں۔ اللہم وما مسہما منی من اذن او خلص الیہما عنی من مکروہ او ضاع قبلی لہما من حق فاجعلہ حطۃ لذنوبہما وعلوا فی درجاتہما وزیادۃ فی حسناتہما یا مبدل السیئات باضعافہا من الحسنات۔ اللہ اکبر۔ اے میرے اللہ انہیں میری طرف سے کوئی تکلیف پہنچی ہو یا میری جانب سے کوئی ناگوار صورت پیش آئی ہو یا ان کی حق تلفی ہوئی ہو تو اسے ان کے گناہوں کا کفارہ، درجات کی بلندی اور نیکیوں میں اضافے کا سبب قرار دے۔ اے برائیوں کو کئی گنا نیکیوں سے بدل دینے والے۔ اتنے عظیم کلمات، دل چاہتا ہے کہ انسان ان کو بار بار پڑھتا رہے۔ آپ مومنین و مومنات سے بھی گزارش ہے کہ اپنے والدین کے حق میں صحیفہ کاملہ کی دعا نمبر 24 کو روزانہ نہ صحیح کم از کم شب جمعہ تو والدین کی روح کو ہدیہ کر سکتے ہیں، اور ان کے حق میں یہ دعا پڑھ سکتا ہے اگرچہ والدین زندہ ہی ہوں۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارے نوجوانوں کے ہاتھوں میں موبائل، فیس بک، سوشل میڈیا آ چکا ہے جس نے ہمارے نوجوانوں کے دل سے روح ایمانی کو نکال بار پھینکا ہے۔ پھر کیوں نہ اخلاقی کمزوریاں ہمارے اندر ہوں، اسی وجہ سے ہم اپنے والدین کی عزت و احترام نہیں کرتے۔ حتیٰ کہ ایسی بدبخت اولادیں بھی سامنے آئی ہیں کہ جو اپنے والدین پر ہاتھ اٹھاتی ہوئی نظر آئی ہیں۔ بیوی کے اکسانے پر یہی اولاد والدین کو مارتی ہے، ہاتھ اٹھاتی ہے، ان کو گھر سے نکال دیتے ہیں۔ ایسی اولاد سے گھن اور بدبو آتی ہے جو ایسا کردار دکھاتی ہیں۔ ایسی اولاد جہنم کی مستحق بن جاتی ہے، جہنم ان کے اوپر واجب ہو جاتی ہے۔ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، ان کے سامنے اف تک نہ کہو، جھڑکی بھی مت دو۔ اگر اف بھی کرو گے یا جھڑکی بھی دو گے تب بھی تمہاری آخرت خراب ہے، اور مارنے کے ساتھ تو اور بھی سخت ترین گناہ ہے اور عذاب الہی ہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اور ہماری نوجوان نسل کو والدین کی قدر اور معرفت نصیب فرمائے اور خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے نوجوانوں کو زمانے کے برے ماحول سے محفوظ فرمائے، ہمارے نوجوانوں کے قلب اور دل میں روح ایمانی کو جگہ دے کر تقوی اور پرہیزگاری کی طرف گامزن کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، وصلی اللہ علی محمد و اہل بیتہ الطاہرین۔